बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मोहतरम सामीन, मैं आपकी खिदमत में सैयद मुबश्शिर रज़ा हाजिर हूँ और रबीउन नूर शरीफ का महीना शुरू हो गया। 12 रबीउल अव्वल शरीफ का दिन करीब है। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल पीर के दिन पाकिस्तान में 12 रबीउल अव्वल का जश्न होगा, जिसको जश्न ईद मिलादुन नबी कहा जाता है। आज पाकिस्तान में 9 दिसंबर 2016 तारीख है और आज हम जिस उन्वान पे गुफ्तगू करेंगे ये रबीउल अव्वल के मुतल्लिक़ ही हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं। रबीउल अव्वल के मुतल्लक 12 रबीउल अव्वल के मुतल्लक जश्न ईद मिलादुन नबी के मुतल्लक, ईद मिलादुन नबी के मुतल्लक, जश्न विलादत के मुतल्लक जो सवालात होते हैं उनके जवाबात हम मुख्तसर यहाँ देने की कोशिश करेंगे। आपके जहन में भी कोई सवाल हो, किसी किस्म का कोई एतराज़ हो तो आप कमेंट के अंदर यहाँ लिख दें। इंशाअल्लाह हम उनके जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में देने की भरपूर कोशिश करेंगे। कोशिश करें कि अपना सवाल आप उर्दू रोमन के अंदर ना लिखें, खालिस उर्दू के अंदर लिखें ताकि पढ़ने में और जवाब देने में आसानी रहे। यहाँ हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं एक सवाल से और वो सवाल बहुत अहम है। सवाल ये किया जाता है कि नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख़ पैदाइश क्या है। इसके बारे में एक बात ज़हननशीं कर लें कि तारीख़ पैदाइश के बारे में उलमा इकराम में बहुत सख्त इख्तलाफ पाया जाता है। बाज़ ने इसको 9 कहा रबीउल अव्वल, कईयों ने 8 कहा, कईयों ने 6 कहा, कईयों ने 2 रबीउल अव्वल कहा, कईयों ने 10 रबीउल अव्वल कहा। लेकिन ज़्यादा उलमा इकराम जो इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं वो है 12 रबीउल अव्वल। कसीर उलमा इकराम 12 रबीउल अव्वल की तारीख़ पैदाइश के ऊपर तारीख़ विलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर मुत्तफ़िक़ हैं। हम 2-4 आपकी खिदमत में हवालाजात पेश करते हैं जिनसे ये अंदाज़ा हो जाएगा कि कसीर उलमा इकराम इसके ऊपर इत्तफ़ाक़ करते हैं। जलीलुल कदर उलमा इकराम का जब आपके सामने एक उनका मौक़िफ़ आ जाएगा तो फिर इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। सबसे पहले हम देखते हैं कि हाफिज अबू बकर बिन अबी शैबा जो कि 235 हिजरी को मुतवफ़ा हैं, उनका इंतकाल हुआ। संदे सही के साथ एक रवायत नकल करते हैं। वो हज़रत अफ़ान से रवायत करते हैं कि वो साद बिन मीना से रवायत करते हैं और वो हज़रत जाबिर से कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा ने फरमाया कि हजूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत आमुल फील में बरोज़ पीर 12 रबीउल अव्वल को हुई। ये जो रवायत हमने आपकी खिदमत में पेश की है ये अल बदाया व निहाया की है, जिल्द नंबर 2 है और सफ़ा 302 है। इसके अलावा ये रिवायत दीगर कई किताबों के अंदर दर्ज की गई है। एक और रिवायत हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं। मुहद्दिस अल्लामा इब्न जोज़ी जो कि मुतवफ़ा हैं 557 हिजरी, आप फरमाते हैं इस बात पर तमाम मुत्तफ़िक़ हैं। हज़रत इब्न जोज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह क्या फरमाते हैं, इब्न जोज़ी का नाम किसी से पोशीदा नहीं है और कोई तारुफ का मोहताज नहीं है। फरमाते हैं कि इस पर तमाम मुत्तफ़िक़ हैं कि हजूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत आमुल फील में पीर के रोज़ रबीउल अव्वल के महीने में हुई और इसकी तारीख़ में इख्तलाफ है और इस बारे में 4 अक़वाल हैं। फरमाते हैं कि इसके बारे में 4 अक़वाल हैं। चौथा कौल ये है कि 12 रबीउल अव्वल शरीफ को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मुबारक हुई। 12 रबीउल अव्वल शरीफ, ये चौथा कौल
ابن جوزی رحمت اللہ تعالی علیہ نے نقل کیا اور فرمایا کہ اس کے اوپر تمام علماء کرام کا اتفاق ہے۔ یہ آپ کے سامنے ہم ایک اور روایت پیش کرتے ہیں، سیرت ابن کثیر جلد نمبر 1 ہے، صفحہ 199۔ فرماتے حضرت جابر رضی اللہ عنہ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عام الفیل روز 2 شنبہ 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، یعنی پیر کے دن 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، اور اسی روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت ہوئی، اسی روز معراج ہوئی اور اسی روز ہجرت کی، اور جمہور اہل اسلام کے نزدیک یہی تاریخ 12 ربیع الاول مشہور ہے۔ یہ کون فرماتے ہیں؟ سیرت ابن کثیر جلد اول صفحہ 199 کے اوپر۔ یہ 3 حوالے ہم آپ کی خدمت میں یہاں پیش کیے ہیں، مزید اس کے علاوہ کثیر حوالہ جات ہیں جو کہ وقت کی قلت کی باعث ہم آپ کی خدمت میں پیش نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ اور کئی ایسی کتابیں بھی ہیں کہ وہ لوگ کہ جو 12 ربیع الاول کی تاریخ میں سخت اختلاف کرتے ہیں، ان کے اپنے علماء کرام کی کتابوں کے اندر بھی 12 ربیع الاول کی تاریخ کو مسلم مانا گیا ہے۔ یہاں ایک بات ہم یہ عرض کرنا چاہتے ہیں کہ ضروری نہیں کہ کوئی ان کے علماء کرام کے ہم حوالے دیں تو پھر ہی بات بنتی ہے، یہ تو پھر الجھنے والی بات ہو گئی اور یہ ہم پہلے عرض کر چکے ہیں، ایک پہلے بھی پروگرام میں ہم نے عرض کیا تھا کہ تاریخ پیدائش کے بارے میں اگرچہ اختلاف ہے، لیکن آپ کے ہاں جون سی تاریخ مسلم ہے اس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ تاریخ پیدائش کو کاؤنٹ کر کے اس دن جشن منا لیں۔ آپ کہتے ہیں کہ 6 ربیع الاول ہے، چلیں ٹھیک ہے جی، 6 ربیع الاول شریف کو آپ جشن منا لیں۔ آپ کہتے ہیں جناب کہ 9 ربیع الاول ہے، کوئی بات نہیں، آپ 9 کو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ پیدائش کا دن مان لیں اور اس دن جشن کر لیں۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ یہ شرک اور بدعت ہے تو یہ ایک بہت سختی ہے دین کے اندر، اور یہ بہت آپ نے سخت بات کر دی ہے۔ اول تو یہ کہ یہ ربیع الاول کا دن منانا شرک کی نفی کرتا ہے سختی سے، کہ ربیع الاول کے دن 12 ربیع الاول کے دن جشن ولادت جو مناتے ہیں مسلمان، وہ یہ جشن منا کر یہ ثابت کرتے ہیں کہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم خدا نہیں ہے، وہ معبود نہیں ہے، وہ اللہ نہیں ہے، کیونکہ جو اللہ ہے، جو معبود حقیقی ہے، جو خالق حقیقی ہے، خالق کل ہے، اس کا نہ کوئی باپ ہے نہ کوئی ماں ہے، وہ جنا ہوا نہیں، نہ ہی وہ کسی کو جنتا ہے۔ تو جو جنا گیا ہے وہ خدا نہیں ہو سکتا۔ جشن ولادت کا دن کوئی سا بھی ہو، چاہے وہ 12 کا ہو، 11 کا ہو، 10 کا ہو، 9 کا ہو، 8 کا ہو، 6 کا ہو، 7 کا ہو، 5 کا ہو، 2 کا ہو، کوئی سا بھی ہو، پورے سال میں کوئی ایک دن تو ہوگا کہ جس دن میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ آپ کے نزدیک بھیا کوئی سا بھی دن ہو تو الجھنے کی بات نہیں ہے، لڑائی جھگڑے کی تو بات نہیں ہے، آپ اس دن میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارک کا جشن منا لیا کریں، کیونکہ آپ کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں، اور مسلمان کو اپنے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ پیار ہونا چاہیے۔ ہمارے ہاں بچے پیدا ہوتے ہیں تو ہم اتنی خوشیاں کرتے ہیں، تو وہ ہستی کہ جن کی بدولت ہم مسلمان ہیں، جن کی بدولت یہ کائنات مارز وجود میں آئی، وہ عظیم ہستی،
वो अल्लाह के महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दिन भी तशरीफ लाए उस दिन ही उनके आने का जश्न मना लिया जाए। यहां लड़ाई झगड़े की तो कोई बात नहीं है, लड़ना तो झगड़ना है ही नहीं। हम मुसलमान हैं, हम कहते हैं हम मुसलमान हैं, और ऊपर से हम ये फतवा दे दें कि भाई ये शिरक है। शिरक कैसे हो गया? ये तो काते शिरक है। इस दिन जश्न मनाना तो काते शिरक है। शिरक किस तरीके से हो गया? फिर कुछ बोले बाले हमारे ऐसे भी दोस्त हैं कि जो ये कह देते हैं, सुनी सुनाई एक बात पेश कर देते हैं और पोस्ट भी लगा देते हैं। अक्सर फेसबुक के ऊपर पोस्टें हमें मिलती हैं, ये जी बिदअत है। पोस्ट लगाने वाले हमारे भाई को, हमारे प्यारे दोस्त को कोई पता नहीं कि बिदअत कहते किसे हैं, बिदअत होती क्या चीज है। क्योंकि उन्होंने किसी और से सुना था और आगे आके उन्होंने पोस्ट बना के यहाँ फेसबुक के ऊपर लगा दी, ये बिदअत है। भाई बिदअत कैसे होगी आप बताएंगे, हमें समझाएंगे कि कैसे बिदअत होगी? लो जी, दीन के अंदर जो नया काम इजाद होता है वो बिदअत होती है। ठीक है भाई, मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पीर मुबारक को रोजा रखा करते थे, और साथ वजाहत भी मौजूद है अहादीस के अंदर कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस दिन मेरी विलादत हुई। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पीर मुबारक को अपनी जश्न विलादत मनाया करते थे। क्या आप इससे इख्तलाफ करते हैं? क्या आप इसको नहीं मानते? क्या आप इनकार करते हैं? मेरे आका खुद जश्न मना रहे हैं रोजा रख के, तो आप क्या इससे इनकार करेंगे? आप मुनकिर होंगे? खुद मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि इस दिन पीर के दिन मेरी विलादत हुई, इस वजह से मैं रोजा रखता हूं। ये हदीस अहादीस की मोतबर किताबों के अंदर लिखी हुई है। मैं यहां आपको दलाइल देने नहीं आया, दलाइल से बात फिर उलझ जाती है। यहां तो इश्क प्यार मोहब्बत की बातें हैं। जिसने मानना है भाई मान ले, नहीं मानना तो कोई लड़ाई झगड़े की तो बात ही नहीं है। प्यार मोहब्बत से एक ये दर्द हम देने की कोशिश कर रहे हैं। दलाइल की बात है तो दलाइल में तो किताबें लिखी जा चुकी हैं हजारों, और फेसबुक के ऊपर भी मैं देख रहा हूं कि हमारे दोस्त बहुत ज्यादा पोस्टिंग कर रहे हैं, बहुत ज्यादा दलाइल का तबादला कर रहे हैं। लेकिन यहां तो एक समझाना मकसूद है कि भैया आप ने अगर इसको नहीं मानते, मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के दिन को नहीं मानते, तो क्यों नहीं मानते? जवाब ये मिलता है जी ये बिदअत है और शिरक है। शिरक का तो हमने पहले अर्ज कर दिया कि शिरक की नफी करने वाला है ये दिन, शिरक की नफी करने वाला है ये दिन। और बिदअत है तो बिदअत, आप इसको बिदअत का फतवा दे रहे हैं, ये बिदअत माज़अल्लाह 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 अस्तगफिरुल्लाह, ये फेल मुबारक तो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद करते रहे। तो जो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद काम किया वो बिदअत कैसे हो गया? एक सोचने की बात है, कॉमन सेंस वाला बंदा इसको बड़ी इजीली समझ सकता है। कोई बड़ी दलील नहीं, कोई बड़े शोर नहीं, कोई बड़े दलाइल नहीं। भैया ये लो कुरान की आयत, ये लो हदीस, ये फलां किताब में भी लिखा, उधर भी लिखा, फलां आलिम ने भी ये कहा, पहली सदी के आलिम ने कहा, दूसरी सदी के आलिम ने कहा, तीसरी सदी के आलिम ने। कोई दलील नहीं, सिर्फ एक दलील मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशहूर हदीस, सही हदीस के अंदर ये है कि मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर मुबारक का रोजा रखते थे, और साथ वजाहत भी यह है कि इस दिन मैं तशरीफ लाया, दुनिया में पैदा हुआ, मेरी पैदाइश हुई, इस वजह से मैं ये रोजा रखता हूं। पूरा साल लगातार आप तो एक दिन पे उलझ पड़े भैया, एक दिन पे उलझे आप। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो पूरा साल अपनी आमद का, अपनी विलादत का जश्न मनाते रहे। ये थी प्यार मोहब्बत की बातें। वो कहते हैं हम इश्क के बंदे हैं, क्यों बात बढ़ाई है। दलाइल की बात करते हैं आप, पता नहीं बहुत बड़े मुफ्ती हो गए हैं भाई, बहुत बड़े अल्लामा साहिब हैं आप। दलील लाओ, मुझे दलील दिखाओ। होती कैफियत हमारी ये होती है कि इस्तिंजे का हम सही तरीके से तरीका नहीं हमें पता होता।
سنت کے مطابق استنجے کا طریقہ کیا ہے، تو وہ بندہ بھی کہتا ہے دین کے اندر بڑا اٹھ کے دلیل لاؤ، مجھے دلیل چاہیے۔ او بھائی تمہاری مبلغ علمیہ کتنی ہے، کتنا جانتے ہو تم قرآن اور حدیث کو؟ دلیل لاؤ، مجھے دلیل دکھاؤ، اور دلیل دکھا بھی دی جاتی ہے نہیں نہیں یہ ہمارے مولانا صاحب نے اس کو شرک اور بدعت کہا ہے۔ بھائی ہم اللہ کے نبی کا ایک فعل آپ کو بتا رہے ہیں، تو وہ آپ کو قبول نہیں ہے، اپنے مولوی صاحب کی بات قبول ہے، آپ کے حضرت صاحب کی بات قبول ہوگی، آپ کے شیخ کی بات آپ کو قبول ہے، ان کی بات آپ نے تسلیم کرنی ہے، لیکن نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم خود ایک فعل سر انجام دے رہے ہیں، وہ آپ کو قبول نہیں۔ تو یہ تھی جناب تھوڑی سی گفتگو ہم نے کی ربیع الاول شریف کے بارے میں، اور ایک مشہور یہ جو اعتراض تھا اس کا جواب دینے کی کوشش کی ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا جاتا ہے، ایک اعتراض یہ بھی ہوتا ہے کہ جب دلائل دے دیے جاتے ہیں نا 12 ربیع الاول کے، تو وہ بندے نے ماننا تو ہوتا نہیں، وہ طریقہ کاروائی یہ ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے اس 12 ربیع الاول کا یہ جو جشن منایا جاتا ہے اس کی نفی کی جائے، کوئی بھی گری پڑی کوئی دلیل ایسی مل جائے جس کی وجہ سے اس کی نفی کی جائے۔ تو وہ دلیل پھر یہ دی جاتی ہے، لو جی اسی دن میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ وفات بھی ہے، میرے آقا کی انتقال کا دن بھی یہی ہے، یہ آخری حل ہوتا ہے۔ تو پھر ہم آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جاتے ہیں، ان کی خدمت میں حاضری دیتے ہیں اور پوچھتے ہیں سرکار اب کیا کریں؟ تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ملتی ہے کہ سوگ مرنے والے کا صرف 3 دن ہے، مرنے والے کا سوگ صرف 3 دن ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں، نہیں وہ تو ان کی وفات نہیں ہوئی، وہ پھر لمبی بات ہو جائے گی، وہ ایک نیا باب کھل جائے گا۔ اگر آپ کہتے ہیں جی وہ فوت ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے فوت ہوئے، لیکن سوگ تو تھا 3 دن، تو آپ ابھی تک 1400 سال ہو گیا، آپ ابھی تک سوگ ہی منا رہے ہیں، ابھی تک سوگ منا رہے ہو بھائی، صریح حدیث کی مخالفت۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اور ارشاد فرمایا، آپ کون سے دین کی بھائی پرورش کر رہے ہیں، کس دین کو پال رہے ہیں آپ، کون سے دین کے پیچھے چل رہے ہیں؟ دین اسلام کے پیچھے چل رہے ہیں آپ، تو دین اسلام نے تو کچھ اور کہا، آپ کس کی پیروی کر رہے ہیں؟ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ فرمایا کہ سوگ 3 دن، آپ کہتے نہیں اس 12 ربیع الاول کے دن یہ سوگ ہے، سوگ کا دن ہے۔ تو یہ چند باتیں تھی یہ عقل مندوں کے لیے، تو جو زیادہ عقل مند ہے، میں نے صرف عقل مندوں کی یہ باتیں کی، جو زیادہ عقل مند ہے بھائی، عقل بڑی بڑی عقل ہے، ان کو نہیں میں مخاطب، ان کو بالکل ہم کوئی کلام بھی نہیں کرتے، کیونکہ ہم صرف خود عقل مند ہیں اور عقل مندوں کو ہم مخاطب کرتے ہیں، زیادہ عقل والوں کو ہم نے مخاطب کرنا بھی نہیں۔ تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اور کسی نے کوئی دوست نے کوئی سوال کیا تو اس کا جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں، میں کمنٹ ابھی دیکھنے لگوں۔ جی ہمارے سیف ملک صاحب ہیں کوئی دوست، وہ کہہ رہے ہیں کہ عرب شریف میں بھی ہوتا ہے میلاد شریف۔ جی بالکل، عرب شریف کیا پوری دنیا میں ہوتا ہے؟ عرب شریف میں ہوتا ہے، مدینہ منورہ میں میلاد شریف ہوتا ہے، مکہ مکرمہ میں ہوتا ہے، ہر جگہ ہوتا ہے، ہر جگہ ہوتا ہے۔ تو وہ بس یہ کہ مشہور ہے جی وہ فلاں جگہ نہیں ہوتا، فلاں، ایسا نہیں ہے، ہر جگہ ہوتا ہے، پوری دنیا میں آل ورلڈ میں میلاد شریف ہوتا ہے۔
जी पूछते हैं कि नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मिलाद मनाते थे। तो मैंने अभी बताया तो है भैया, बताया, उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी कि मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा साल अपना मिलाद मनाते थे, पूरा साल अपना मिलाद शरीफ मनाते थे। पीर शरीफ का रोज़ा रखते थे और साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि ये पीर का रोज़ा मैं इसलिए रखता हूं कि इस दिन मैं पैदा हुआ। जी शिरक है ये। अच्छा जी, भाई साहब कह रहे हैं इतनी बड़ी भाई गुफ्तगू की है, अभी तक हमारे भाई कह रहे हैं ये शिरक है। शिरक कैसे हो गया भाई? थोड़ा सा आज बताएं तो सही, हमें कमेंट के अंदर ही बता दें। चलें आप कमेंट करके हमें बता दें शिरक कैसे हो गया, किस तरीके से शिरक हो गया। शिरक तो ये है कि नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ने खुदा कहा हो, उनके आगे किसी ने सजदा किया हो, अल्लाह की ज़ात और सिफात में नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शरीक किया हो। किस तरीके से शिरक हो गया? क्या अल्लाह पैदा हुआ है? क्या अल्लाह की जश्न विलादत मनाई जाती है? शिरक कैसे हो गया? ये बात अकल से मावरा है। ये एक सिर्फ लफ्ज रटा हुआ शिरक शिरक शिरक। ऐसे ना करें, ऐसे ना करें, ये मशीन ना लगाएं भाई, ये शिरक की मशीन। शिरक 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 शिरक। ओ भाई पहले समझा तो दो, शिरक हो कैसे गया, किस तरीके से शिरक हो गया मुझे बताइएगा जरा, मैं इधर ही बैठा हूं। जी हमारी बहन फरमा रही है कि आपने बहुत अच्छी बातें की हैं, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। यहां मैं एक चीज की वजाहत कर दूं कि अगर कोई चीज किसी जगह रबीउल अव्वल के दिन, 12 रबीउल अव्वल शरीफ के दिन गलत हमें नजर आती है तो गलत गलत ही है। वो गलत कौन सी चीजें हैं कि भैया कोई अब वहां गाना लगा के रक्स कर रहा है, गलत है, बिल्कुल गलत है। नात लगा के रक्स कर रहा है तो गलत है, ये काम अच्छा नहीं है, ये काम अच्छा नहीं है। रबीउल अव्वल के दिन को गाने सुन रहा है और बरहना होके बाहर रोडों के ऊपर आ गया है, बदनगाइयां कर रहा है, शराब नोशी कर रहा है, शराब की बोतल हाथ में पकड़ी है, रोडों के ऊपर शराबें पी रहा है, कत्लो गारतगिरी कर रहा है, हाथ में चारों छुरी वगैरह पकड़ी हुई है, कोई तलवार पकड़ी है, रोड के ऊपर लोगों की गर्दनें उड़ा रहा है, गलत है। ये सारे काम गलत है, हराम है। लेकिन अगर रोड के ऊपर आकर कोई तिलावत कर रहा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ कर रहा है, नात पढ़ रहा है, नात सुना रहा है, सुन रहा है, और वो बदनगाइयां भी नहीं कर रहा, अल्लाह का कलाम पढ़ रहा है, तो भाई ये तो बहुत ही मुकद्दस काम है। चाहे ये घर में किए जाए, रोड पे आके किए जाए, ये तो बड़ा मुकद्दस काम है। कम से कम ये नजायज नहीं होना चाहिए। आप जो कहते हैं ये भी नजायज है, तो भाई अगर तो ये नजायज है, ये सारी चीजें, ये जलसा या जुलूस करना रबीउल अव्वल के दिन, या शरीनी बांटना, या खाना पका के तकसीम करना, खुद भी खाना, तो फिर अपने घरों में छोड़ देना। आप क्यों इतने हलवे अपने घरों में भी पकाते हैं? छोड़ दे उसको, खाना तो आपके घरों में चरगे पकते हैं भैया, तो खाना ही छोड़ दो, हराम हो गया ना, खाना हराम है, छोड़ दे, सारे काम छोड़ दे। अगर अच्छे कपड़े पहनने हराम है, क्योंकि 12 रबीउल अव्वल के दिन बड़े खूबसूरत कपड़े पहने जाते हैं, अगर ये हराम है तो घरों में फिर आप छोड़ दीजिए, क्यों आप पहनते हैं, नंगे होके गुम्मा करें। कोई हराम काम वहां होता है तो वो बताए ना कि कौन सा हराम है। तो जब अपनी बारी आती है तो हम देखते हैं कि हमारे भाई जो है ना, हमारे भाई लोग, जो भाई साहब इतराज कर रहे थे, वही भाई साहब ओहो इतना बड़ा जलसा कर देंगे, इतना बड़ा जलसा कर देंगे कि वहाँ रोडें भी ब्लॉक होती हैं, वहाँ तंबू कनातें भी लगती हैं, वहाँ इतनी मिर्चियाँ भी लगती हैं। मिर्चियाँ वो लगाते हैं, वो जो खाने वाली मिर्च नहीं, लगाने वाली लाइट वाली, वो बता रहा।
वहाँ वो मिर्चें भी लगी होती हैं, ट्यूबें भी लगती हैं, खाने भी पकती हैं, सब कुछ होता है। तो वो तो भाई मुकद्दस काम है, बहुत अजमत वाला काम है। लेकिन ये जो 12 रबीउल अव्वल ये हराम ना, ये बिदअत भी है, ये शिरक भी है। कोई भाई अकल के नाखून ले लो यार, कोई थोड़े से अकल के नाखून ले लें। लड़ाई करने की बस आपने सीखी है कि लड़ना है हमने, बस इतराज करना है बस, कोई अकल के नाखून। ये मैं प्यार मोहब्बत का दर्स दे रहा हूं यहां। कोई जनाब यहां शोला बयानी नहीं, यहां कोई वो काफर वो मुशरिक कुछ भी नहीं। यहां प्यार मोहब्बत का दर्स हो रहा है और प्यार वालों से मैं मुखातब। कोई समझे तो उसका भी भला, जो ना समझे उसका भी भला। तो अगर कोई नजायज काम करता है वो नजायज है, किसी ने भी उसको जायज नहीं कहा। अब रोड पे आके वन व्हीलिंग शुरू कर दें, वैसे ही नजायज है भाई। अपनी टांगे टूटेंगी, उसकी भी किसी के अंदर मारेगा तो उसकी भी टूटेंगी। खुद तो इसने मरना है, घर वालों को भी रुलाएगा, ये काम गलत है। अब लड़कियां खुदा न खासा, ऐसा हमने कभी नहीं देखा। अब लड़कियां वो अजीब वो गरीब किस्म के हुलिये बनाकर रोडों पे आ जाएं, रक्स करना शुरू कर दें, हाँ जी, यहाँ पट्टियां बांध कर और अजीब वो गरीब काम शुरू। हराम है, बिल्कुल हराम है। इसको कौन जायज कहता है? और कभी ऐसा हुआ भी नहीं। और अगर बिलफर्ज कोई जनाब किसी जगह पे किसी रोड के ऊपर वो जनाब कोई ऐसी तस्वीर खींच के कोई मूवी बना के उसको पेश करके पूरे कुल के ऊपर ही हुक्म लगा दो, ये देखो ये बरेलवी ऐसे करते हैं, ये देखो रबीउल अव्वल पे ये ऐसे होता है। एक चीज का हुक्म पूरी जमात के ऊपर। कैसी नाइंसाफी है यार, कैसी नाइंसाफी है। अभी अजान हो रही है, थोड़ा सा सुन। जी हमारे भाई ये पूछ रहे हैं कि ये सिख है या मुसलमान है। जी मैं मुसलमान हूँ। सिख जो है ना वो पगड़ जो बांधते हैं वो मुसलमानों की नकल करके करते हैं। सिख बाद का मजहब है, इस्लाम पहले का है। तो ये इमामा शरीफ पहनना, ये पीछे शिमला रखना, ये मुसलमानों का तरीका है। जी मेरे भाई। जी दोस्तों अभी अजान हो रही थी और यह मैं देख लेता हूँ, एक दफा कोई कमेंट आया है तो उसका जवाब देने की कोशिश करते हैं, नहीं तो फिर आपसे इजाजत चाहते हैं। बस ये यहाँ पैगाम देना है मैं अपने भाइयों को भी, ये जो एक दो सवाल भी हैं उनको भी पैगाम है, जो सुन रहे हैं, जो बाद में सुनेंगे इसको, चूंकि यूट्यूब का हमारा चैनल है उसके ऊपर भी अपलोड करेंगे। जब जब ये वीडियो शेयर होगी, जो भी इसको सुनेगा, पैगाम है एक कि ये रबीउल अव्वल का दिन हमें एक दर्स देता है कि हमने अपने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ऊपर चलना है। जब जब ये दिन आता है हमें बताता है कि 5 टाइम नमाज की पाबंदी करनी है। जब जब ये दिन आता है हमें याद दिलाता है कि हमने अपने चेहरे मुबारक के ऊपर ये प्यारी सी दाढ़ी मुबारक रखनी है, मेरे आका की ये सुन्नत है। जब जब ये दिन आता है हमें ये दर्स देता है कि हमने इमामा शरीफ की सुन्नत को भी ताज़ा करना है।
جب جب یہ دن آتا ہے ہمیں بتاتا ہے، ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم نے حسن اخلاق کا پیکر بننا ہے۔ جب جب یہ دن آتا ہے ہمیں یہ بتاتا ہے زنا نہیں کرنا، چوری نہیں کرنی، ڈکیتی نہیں کرنی، لڑائی جھگڑے نہیں کرنے، قتل و غارت گریاں نہیں کرنی، شرابیں نہیں پینی، چرس نہیں پینی، زنا نہیں کرنا، بد نگاہیاں نہیں کرنی، جتنے بھی برے کام ہیں، جتنے بھی انسانیت سے گرے ہوئے کام ہیں، ان کو ہم نے ہرگز نہیں کرنا۔ جب جب یہ دن آتا ہے ہمیں یاد دلاتا ہے کہ قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہے، قرآن حکیم کے احکام کے اوپر عمل کرنا ہے، میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کے اوپر عمل کرنا ہے۔ جب جب یہ دن آتا ہے ہمیں بتاتا ہے کہ کامل پکا سچا مسلمان بننا ہے۔ جب جب یہ دن آتا ہے ہمیں یاد دلاتا ہے کہ حسن اخلاق کا پیکر بننا ہے، بد اخلاقی نہیں کرنی، گالی گلوچ نہیں کرنی، لڑائی جھگڑے نہیں کرنے، کسی کو بھی کوئی دین کا درس دینا ہے، کسی کو بھی سمجھانا ہے تو بڑے اخلاق سے، پیار سے، محبت سے سمجھانا ہے۔ یہ دن ہمیں کامل انسان بننے کا درس دیتا ہے۔ لڑائی جھگڑے کا ہمیں یہ دن درس نہیں دیتا۔ یاد رکھیے گا کہ آپ نے کسی سے بھی الجھنا نہیں ہے۔ ربیع الاول کا دن یہ جشن منانا، جشن ولادت منانا کوئی فرض یا واجب ہرگز نہیں ہے، یہ ایک مسنون عمل ہے، مستحب عمل ہے، اور اس کے اوپر آپ نے لڑنا جھگڑنا ہرگز نہیں ہے۔ دیکھنے میں آتا ہے کہ کئی جذباتی مسلمان وہ جو ہے نا پھر جذبات میں آ کر بہت کچھ کہتے ہیں، بہت آگے نکل جاتے ہیں۔ جس کا جو دل کرتا ہے وہ کرے، لیکن آپ لڑے نہیں کسی سے، اپنا کام کیے جائیں، کسی کو روکے نہیں۔ یہ ایک درس ہے، آپ اپنا کام کریں، کسی کو روکے نہیں۔ آپ نے جشن ولادت منانا ہے، آپ منائیں، ماشاءاللہ خوشی سے منائیں، بس یہ کام کریں، کسی کو نہ روکیں۔ آپ نے سنتوں پہ عمل کرنا ہے، خوشی سے کریں، کسی کو آپ تنقید کرتا ہے اس کو آپ پیار سے سمجھا دیں، سمجھ جائے ٹھیک، نہیں تو چھوڑ دیں۔ آپ جو بھی اچھے کام کرتے ہیں خوشی سے کریں، لیکن لڑے نہیں، لڑائی جھگڑا نہیں، گالی گلوچ نہیں، خام خواہ کی تنقید نہیں۔ ایک کامل درس بننے کا یہ دن جو ہے نا ہمیں درس دیتا ہے۔ سوشل میڈیا کے جتنے دوست ہیں ان کو بھی یہی پیغام ہے۔ بہت شکریہ سید مبشر رضا، ختم نبوت فورم کا منتظم اعلیٰ اور قادیانی مناظرہ گروپ کا چیف ایڈمن آپ کی خدمت میں حاضر تھا۔ یہاں میں ایک اور بات بھی عرض کروں کہ آپ ان ویڈیوز کو، ہمارے جو لیکچر ہوتے ہیں ان کو شیئر کیا کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں، اور ہم الحمدللہ کوشش کرتے ہیں کہ مفاہمت کی کوئی بات کی جائے، کوئی اشتعال دلانے والی باتیں نہ کی جائیں، پیار محبت والی باتیں کی جائیں، قرآن و حدیث کی خالص تعلیمات آپ تک پہنچائی جائیں۔ آپ کوشش کیا کریں، ان کو شیئر کیا کریں، اور آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ان کو ڈاؤن لوڈ کر کے اپنی یوٹیوب کے چینل کے اوپر یا وہاں بھی اپلوڈ کر سکتے ہیں، ہماری طرف سے بالکل اجازت ہے۔ اور ہمارے پیج کو خصوصی طور پہ لائک کریں، اپنے دوستوں کو اس پیج کے اندر انوائٹ کریں، وہ انوائٹ کا بھی ایک بٹن ہوتا ہے تو انوائٹ کریں۔ زیادہ سے زیادہ ہمارے پیج کو آپ لائک کریں، اس کو شیئر کریں، ہمارے پیج کی پوسٹنگ کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ پیغام دوسرے دوستوں تک پہنچ پائے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔